कराची में ताजिर मीर रजा केस की तहकीकात वरसा के तहफ्फुजात के बावजूद जुडिशल कमीशन कायम, जस्टिस उमर सियाल सरबराह होंगे, नोटिफिकेशन जारी। मीर रजा के वालिदैन की शिकायत थी कि पुलिस केस को खुदकुशी की तरफ ले जा रही है। वरसा को मुतमईन करना हुकूमत की अवलीन तरजीह है। मेयर कराची मुर्तजा वहाब की गुफ्तगू, कहा जुडिशल कमीशन की फाइंडिंग्स के बाद चीजें क्लियर हो जाएंगी। रावलपिंडी में शादीशुदा खातून के केस की तफ्तीश में अहम पेशरफ्त। घरेलू मुलाजिम ज़ीशान का हिना जावेद को कत्ल किए जाने का इंकशाफ। बताया कि खावंद ने झगड़े के बाद तशद्दुद के बाद गला घोंट कर बीवी को मारा। और आलमी रेटिंग एजेंसी मूडीज ने पाकिस्तान की रेटिंग अपग्रेड कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान का मुआशी आउटलुक मुस्तहकम बरकरार। खित्ते में अमन का मिशन। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ईरान में मौजूद। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी हमरा हैं। फील्ड मार्शल की ईरानी वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमनी से मुलाकात। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल का दौरा खित्ते और आलमी अमन इस्तेहकाम की पाकिस्तानी कोशिशों का हिस्सा है। दौरे का मकसद मशरिक़ वुस्ता तनाज़े के पुरअमन और जामे हल की कोशिशों को आगे बढ़ाना है। फील्ड मार्शल का दौरा पायदार इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों का तसलसल, दो तरफा ताल्लुकात और सिक्योरिटी मामलात पर बात होगी। तर्जुमान ईरानी वज़ीर ख़ारजा इस्माइल बकाई की ब्रीफिंग, कहा पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए इक़दामात कर रहा है। तेहरान और इस्लामाबाद के ताल्लुकात बुलंद तरीन सतह पर हैं। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली का पहला इजलास। नौमुंतखब अरकान ने हलफ उठाया। स्पीकर चौधरी लतीफ़ अकबर ने हलफ लिया। 8 मखसूस नशिस्तों में से 6 पर नून लीग कामयाब। 2 सीटें पीपल्स पार्टी के हिस्से में आईं। बानी PTI के अस्पताल मुंतकिली से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मीनोअन अमल किया जाए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का मुतालबा। कहा अदालती फैसला वाज़े, कोई भाम नहीं। क्या आज से पहले कोई कैदी किसी दूसरे अस्पताल में नहीं रहा? हमने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा की कि तौहीन अदालत केस कल या परसों लगाएं। 18 अगस्त के हुक्म पर अमल दरामद कराया जाए। कराची में ताजिर मीर रजा केस की तहकीकात। वरसा के तहफ्फुजात के बावजूद जुडिशल कमीशन कायम। जस्टिस उमर सियाल सरबराह होंगे, नोटिफिकेशन जारी। TORs और मुद्दत का कोई जिक्र नहीं। जुडिशल कमीशन के खिलाफ मीर रजा के वरसा का सिंध हाईकोर्ट से रुजू। फौरी समाअत के बाद अदालत का फ्रीकैन को 31 अगस्त के लिए नोटिस जारी। आइंदा समाअत पर जवाब तलब। रावलपिंडी में घर से खातून की लाश मिलने की तहकीकात। इब्तदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बदतरीन तशद्दुद की तस्दीक हो गई। मौत की वजह का तयन नहीं किया जा सका। रिपोर्ट के मुताबिक हिना जावेद की गर्दन की हड्डी टूटी हुई थी। पसलियों और कूल्हे की हड्डी पर जख्म के निशानात मौजूद। फेफड़ों में खून भरने का भी इंकशाफ। अमेरिका का ईरान के खिलाफ इकोनॉमिक D-Day का ऐलान। इक्तिसादी जंग का आज से आगाज। अमेरिकी वज़ीर ख़जाना स्कॉट बेसेंट कहते हैं तेहरान की फौजी सलाहियत और जौहरी प्रोग्राम को ख़त्म कर दिया। अब फैसला कुन मरहले में दाखिल हो रहे हैं। ईरान को सहारा देने वाले हर मुआशी रास्ते को बंद कर देंगे। मुआविन ममालिक भी जद में आएंगे। नायब सदर JD वेंस कहते हैं तेहरान से निमटने के लिए मुतअद्दिद ऑप्शन मौजूद हैं। तिजारती नुकसान की कीमत वसूल करेंगे। ईरान अमेरिका की इक्तिसादी जंग से निमटने के लिए मंसूबा तैयार। 5 दौरान इनकलाब के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल हुसैन मुहिब्बी का बयान। कहा सदर ट्रंप का मुआशी हमले का ऐलान फौजी महाज पर नाकामी का एतराफ है। चीफ ईरानी कौमी सलामती काउंसिल मेजर जनरल मोहसिन रजाई ने कहा मुआशी जंग में किसी भी मुल्क की हिमायत को जंगी इकदाम तस्वुर किया जाएगा। इक्तिसादी जंग जारी रही तो ईरान खलीज से तेल की तमाम बरामदात रोक देगा। नायब वज़ीर ख़ारजा काजिम गरीब आबादी ने सवाल किया, मिस्टर बेसेंट आप कहते हैं ईरान की फौजी सलाहियत खत्म कर दी, तो आपको मुआशी जंग की जरूरत क्यों पेश आई? ईरान की तेल बरामदात तकरीबन 0 हो गई। न्यूयॉर्क पोस्ट का दावा। अमेरिकी अखबार का कहना है सैटेलाइट तस्वीर में जजीरे खारग में तेल बरामदगी मरकज में सरगर्मियां ना होने के बराबर नजर आईं। अमेरिका के सख्त मौशी इक़दाम के बाइस ईरान माली मुश्किलात से दो चार है। चीन की ईरान पर अमेरिकी पाबंदियों की मजम्मत।
چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے پابندیاں اور دباؤ مسئلے کے حل میں مددگار نہیں، امریکہ کو پابندیوں سے گریز کرنا چاہیے۔ جوڈیشل کمیشن منظور نہیں، جے آئی ٹی بنائی جائے۔ کراچی میں نوجوان تاجر میر رضا کے ورثہ کا مطالبہ۔ سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، فوری سماعت کے بعد عدالت کا فریقین کو 31 اگست کے لیے نوٹس جاری، آئندہ سماعت پر جواب طلب۔ مقتول کے ورثہ کے وکیل کا کہنا ہے پہلے دن سے کیس کی تحقیقات میں شکوک و شبہات ہیں، جیو فینسنگ اور سی سی ٹی وی سے متعلق بھی سوالات ہیں، انکوائری کے لیے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنائی جائے۔ ورثہ کے تحفظات کے باوجود جوڈیشل کمیشن قائم، چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے جسٹس عمر سیال کو سربراہ نامزد کر دیا۔ آزاد کشمیر اسمبلی کی مخصوص نشستوں پر پولنگ، 8 میں سے 6 نشستوں پر نون لیگ کامیاب، 2 سیٹیں پیپلز پارٹی کے حصے میں۔ خواتین کی 5 مخصوص نشستوں پر سے 3 نون لیگ اور 2 پیپلز پارٹی کو ملی۔ ٹیکنوکریٹ کی نشست پر مسلم لیگ نون کے بیرسٹر افتخار گیلانی کامیاب، علماء مشائخ کی نشست پر نون لیگ کے محمد اظہر سعید فاتح، اوورسیز کشمیری کی نشست پر نون لیگ کے عبد الرحمان ارائیں بلا مقابلہ کامیاب ہوئے۔ بانی پی ٹی آئی کی نجی اسپتال سے علاج کے احکامات کے بعد عام قیدیوں کا بھی عدالت سے رجوع۔ اڈیالہ جیل کے 3 قیدیوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی، نجی اسپتال سے علاج کی اجازت دی جائے، اہل خانہ سے بات کروائی جائے۔ درخواست میں موقف، عدالت کا سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو نوٹس، 27 اگست تک جواب طلب کر لیا۔ وزیراعظم شہباز شریف سے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی ملاقات، سندھ کے امور اور جاری ترقیاتی منصوبوں پر گفتگو، باہمی دلچسپی کے امور اور سیاسی معاملات پر بھی تبادلہ خیال، دونوں رہنماؤں کا سیاسی رواداری اور مشاورت برقرار رکھنے پر اتفاق۔ پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی کے خلاف جماعت اسلامی کے دھرنے جاری، حافظ نعیم الرحمان کا ستمبر کے پہلے ہفتے میں ملک گیر ہڑتال کا اعلان۔ لاہور میں دھرنے سے خطاب میں کہا ہڑتال کی تاریخ کا اعلان 13 ربیع الاول کو کیا جائے گا، شہر شہر احتجاجی کیمپ لگ چکے، رات کو اگلے لاہ عمل کا اعلان کریں گے۔ شوگر مافیا کی عوام سے لوٹ مار بے نقاب، چینی برآمد کرنے کے لیے شوگر ایڈوائزری بورڈ کو غلط اعداد و شمار دینے کا انکشاف۔ مسابقتی کمیشن آف پاکستان کے دستاویز کے مطابق چینی برآمد کی اجازت کے لیے گنے کی پیداوار اور چینی کے اضافی ذخائر کے غلط اعداد و شمار دیے گئے، جان بوجھ کر تاخیر کر کے مارکیٹ میں قلت پیدا کی گئی، من مانی قیمتیں بٹوری گئیں، حکومت سے لی گئی سبسڈی الگ تھی۔ امریکہ نے جنوبی کوریا کے ساتھ مشترکہ فوجی مشقیں منسوخ کر دیں، خبر ایجنسی کے مطابق ایران جنگ اور فوجیوں کی کمی کے باعث مشقیں منسوخ ہوئیں۔ جنوبی کورین فوج کے ترجمان کے مطابق امریکہ نے فوجیوں کی کمی کے حوالے سے آگاہ کیا تھا۔ انگلش کرکٹ میں ایک اور تنازع، ایک اور ہلچل، فاسٹ بالر برائڈن کارس کی ہتھکڑیوں میں ویڈیو وائرل۔ انگلینڈ اینڈ ویلز کرکٹ بورڈ نے نائٹ کلب واقعے پر تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ برائڈن پاکستان کے خلاف دوسرے ٹیسٹ کے لیے انگلینڈ کے اسکواڈ کا حصہ ہیں۔